नाज़रीन, खबरें तीन चार अहम और बड़ी खबरें हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अगर हमारी खबरें पसंद आएँ तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हो सके तो बेल आइकन का बटन भी दबाएं, शेयर भी कर दीजिए कीजिए। और नाज़रीन, अब चलते हैं खबरों की जानिब। तो सबसे जो बड़ी खबर है नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ जो सुहेल अफरीदी ने अडयाला के बाहर धरना दिया, मुलाकात नहीं हुई, उसमें नई उनकी क्या डिमांड थी और फिर सारी रात क्या होता रहा, ये सब हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, जो इमरान खान को लेकर पिम्स हस्पताल में शिफ्ट किया गया, इसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे कि मामलात क्या थे। और उसके बाद नाज़रीन आएंगे जो लाहौर में माँ बेटी गटर में गिरे तो वहाँ क्या मामलात हुए, ये अब इंकशाफात मज़ीद हैरान कुन आए हैं, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, उसके अलावा हम आपको ईरान और अमेरिका का अगर हो सका तो ये मामला भी हम जो है कवर करने की कोशिश करेंगे, अगर वीडियो लंबी ना हुई तो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले जो है ये मामला लेते हैं कि जो इमरान खान को शिफ्ट किया गया पिम्स हॉस्पिटल आँख के मसले में। नाज़रीन, इस पर थोड़ी सी बात करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप देखें कि इंसान कोई भी है ना, वो ये चाहता है कि मैं कारोबार में अगर वो डाउन हो जाए तो कारोबारी उतार चढ़ाव होता रहता है, वो चाहता है कि मेरी क्रेडिबिलिटी जो है, मेरा जो मुआशरे में और बिजनेसमैनों में जो साख है वो बहार रहे। कारोबार चाहे डाउन हो जाए या अप हो जाए, ये होता रहता है, मगर मेरा एतबार डाउन ना हो। ये इंसान की कामयाबी है कि मुआशरे में वो कोई किसी गली मोहल्ले में रहने वाला इंसान हो या बिजनेसमैन हो, उसकी कोशिश ये होती है कि मेरा मुआशरे में एक एतबार जो है वो कायम रहे। और बिजनेसमैन भी ऐसे ही होता है नाज़रीन, अगर उसका एतबार ख़त्म हो जाए तो वो करोड़पति भी हो तो वो ख़त्म है समझो, क्योंकि उसका एतबार ख़त्म हो गया तो सब चीज़ ख़त्म हो गई। तो नाज़रीन, ये जो हुकूमत है, इन्होंने अपनी हरकत के साथ जो है अपना एतबार जो है वो खो दिया है, अपनी क्रेडिबिलिटी इनकी जो है वो ज़ीरो हो गई। और सबसे बड़ा मामला, ताज़ा तरीन जो एग्जाम्पल है उसको हम लेते हैं कि अगर इमरान खान की आँख का मसला था और डॉक्टरों ने तजवीज़ कर दिया कि इनको हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा, तो हुकूमत के जो नाज़रीन मुशीर हैं या सलाहकार जिसको कह लें, या जो मशवरा देने वाले लोग हैं, वो इनको किस तरह के मशवरे देते हैं नाज़रीन। होना ये चाहिए था कि जैसे ही डॉक्टरों ने उनको कहा और इन्होंने उसको पिम्स हॉस्पिटल रेफ़र किया, लेकर गए, मगर गलतियां क्या की नाज़रीन। गलतियां ये हुई हैं कि कानूनी तौर पर, इखलाकी तौर पर सबसे पहले इनको उनके वर्सा को, उनकी बहनों को इतला करनी चाहिए थी, चाहे खुफिया तौर पर रात के 1-2 बजे कुछ एजेंसी के लोग भेज देते और कुछ सिक्योरिटी के लोग भेज देते। रात के 1-2 बजे जब उनको बताया जाता कि आपके भाई को हॉस्पिटल बाहर ले जाया जा रहा है, तो वो खामोशी से किसी को वो भी ना शोर डालती। ये यकीनी बात है कि वो साथ हो लेती और उनको भी हॉस्पिटल साथ मौजूद रखा जाता। और जो 10 मिनट का था, 15 मिनट का था, 1 घंटे का था, 2 घंटे का था, वो ट्रीटमेंट जो है वो जारी रहता, बहनें मौजूद रहती
تو حکومت کی جو ہے وہ جو جتنے بھی پہلے ان پر ظلم کے زیادتیوں کے الزامات لگے تھے وہ کہیں ایک سائڈ میں رہ جاتے اور یہ خبریں گردش کرنے لگ جاتی کہ حکومت نے بڑا زبردست ہمدردی کا اور ایک اچھا رویہ رکھا ہے اور برسا کو ساتھ لے کر عمران خان کا جو ہے وہ آپریشن کروایا ہے، پھر صبح کو ان کو جیل منتقل کر دیا گیا۔ یہ سارا معاملہ چاہے خفیہ طور پر ہوتا مگر بہنیں ساتھ ہوتی تو حکومت کی جو ہے وہ جو کریڈیبلٹی ہے جو ڈاؤن ہوئی تھی وہ کہیں اپ ہو جاتی، مگر ہوا کیا ناظرین کہ وہ پہلے سے بھی تباہی ہو گئی، ان کا پہلے سے بھی زیادہ اعتبار جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اب صورتحال اس کے نتیجے میں کیا ہوا ہے، اپنا اعتبار تو انہوں نے کھو دیا اس معاملے پر۔ اب یہ کہیں بھی، یہ کہتے بھی رہیں پی ٹی آئی والوں کو، لوگوں کو، صحافیوں کو، کیونکہ یہ سارے وزیر مملکتی وزیر تک سارے کہتے رہے جی وہ کوئی بات ہی نہیں ہوئی، ایسا تو کوئی واقعہ نہیں ہوا، کوئی بات نہیں، یہ تو ایسے ہی جھوٹی باتیں ہیں، کچھ نہیں ہوا۔ پھر آخر میں جو ہے وہ وزیر جو اپنا اطلاعات ہیں انہوں نے آخر میں یہ خبر بھی دے دی بھی پیمز ہاسپٹل جو ہے وہ ریفر کیا گیا، باقاعدہ رات علاج رہا، پھر شفٹ کیا گیا۔ اب یہ انہوں نے حکومت نے پھر تسلیم کر لیا۔ بھائی اب جو ہے تسلیم کرنے سے اب تو آپ کی ساری وہ جو ساکھ تھی، آپ کا اعتبار تھا، وہ تو سارا ہو گیا ختم۔ تو اب جو ہے اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں یا صحافی ہیں وہ آئندہ ان پر کون سی بات کا اعتبار کریں گے؟ اور تازہ واقعہ ناظرین یہ بھی چل رہا ہے کہ وہ تیرا کا معاملہ، اب تیرا پر بھی ان کا اعتبار کیسے کریں گے کہ یہ تو پتہ چلتا ہے کہ یہ سارے ہی جھوٹ بولتے ہیں۔ تین چیزیں سامنے آ سکتی ہے کہ یا ان کی حیثیت یہ ہے کہ ان کو علم ہی نہیں ہوتا اتنا بڑا واقعہ، اور ان کو علم نہ ہو یہ تسلیم کرنے کی بات نہیں۔ دوسرا جو علم تھا تو ان کی حالت یہ ہے کہ ان کو بتانے کی اجازت نہیں تھی، ان کی اپنی پوزیشنیں یہ ہیں، تو ان پر اعتبار، جن کی حالت یہ ہو، جن کی پوزیشن یہ ہو، تو کون ان پر اعتبار کرے گا؟ تو معاملہ یہاں تک پہنچا کہ سہیل افریدی، آپ کو پتہ ہے کہ رات ملاقات کے لیے گئے تو انہوں نے ایک سٹیپ آگے یہ کیا کہ ڈاکٹر جو تھے ان کے اپنے ڈاکٹر معالج عمران خان کے اور آنکھ کے اسپیشلسٹ وہ بھی لے کر گئے، اور رات ساری وہ 1-2 بجے تک بیٹھے رہے ہیں کہ ہماری ملاقات اگر نہیں بھی کرواتے تو بھئی آپ کہتے ہیں نا کہ یہ ملاقات کر کے باہر آ کے سیاسی باتیں کرتے ہیں، سیاسی بیان دیتے ہیں، تو یہ ڈاکٹر تو سیاسی نہیں ہے نا، تو یہ جو آنکھیں اسپیشلسٹ ہیں ان کو اندر بھیجا جائے، وہ تھوڑا دیکھ لیں اور معلومات کر لیں، تو ڈاکٹروں کو بھی نہیں بھیجا گیا، ساری رات بیٹھے رہے۔ 1-2 بجے کے بعد کہیں جا کے وہ انہوں نے آپس میں میٹنگ کی اور دھرنا جو ہے ختم ہوا، اور آگے کا لاہا عمل جو ہے وہ کیا ہے وہ پتہ چل جائے گا آپ کو کہ کیا صورتحال ہے۔ تو اب وہ اعتبار کیسے کریں کہ ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے، اگر یہ کہتے بھی رہے، مختلف وزیر بیان بھی دیتے رہے کہ اب آپریشن جو کرایا ہے، اچھا ہوا یہ ہے ناظرین کہ ڈاکٹر تک، پیمز کے ڈاکٹر کا ریکارڈنگ موجود ہے کہ انہوں نے بھی کہا اتنے کوئی مریض ہی نہیں آیا، یہ ہوا ہی نہیں واقعہ، یعنی ڈاکٹروں کو بھی یہاں تک انہوں نے کوئی ڈرایا ہوا تھا کہ انہوں نے پہلے یہ بیان دیے ہیں۔ تو اب جو ہے کس طرح یہ یقین دہانی کرائیں گے کہ عمران خان بالکل ٹھیک ہے؟ اور اب تو اس معاملے پر اگر وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں عمران خان کی صحت سے جو ہے بڑے خدشات ہیں، تو ان کی تو یہ جائز بات ہے، آپ لوگوں پر تو اعتبار ختم ہو گیا ہے، اور وہ اعتبار بھی آپ کے جو صلاح کار ہیں، آپ کے جو کوئی مشیر جو بتاتے ہیں، آپ کو مشورے دیتے ہیں، انہوں نے آپ کو ایسے مشورے دیے ہیں کہ آپ اوپر جانے کی بجائے نیچے ڈاؤن، تو اب آپ کی پوزیشنیں اعتبار کے حوالے سے تو بالکل ڈاؤن ہو گئی۔ تو ناظرین اب یہ جو 12ویں مرتبہ سہیل افریدی جو ہیں وہ جو ہے وہ آئے ہیں ملاقات کے لیے،
तो ये नाकामी उनकी हुई है मुलाकात से, और डॉक्टरों को भी नहीं मिलने दिया। और अब आइंदा जो है उनकी जो तशवीश है वो बढ़ती चली जाएगी, और फिर मामला कहाँ तक कशीदा होता है ये आने वाले वक्त में हम आपको बताएंगे नाज़रीन। अब नाज़रीन आ जाते हैं कि दूसरा मामला, उस पर भी देखें आप, उस पर इनकी हैसियत देखें। मामला ये हादसात होना कोई बड़ी बात नहीं, हादसात होते रहते हैं, मगर गफलत जो है सबसे बड़ी बात है। गफलत, फिर जो हादसा हो जाए उस पर जो है रद्द अमल क्या होता है और क्या एक्टिविटी की जाती है, उनको देखना पड़ता है। तो गटर में वो बच्ची और औरत जो गिरी हैं गुज़श्ता रोज, तो इनकी जो हुकूमत की कारकर्दगी या जो हुकूमत के मुलाजमीन जो कंसर्न अदारे थे, वासा और दूसरे और पुलिस, और इनकी कारकर्दगी ये है कि पुलिस ने तो उनको ही मुश्तबा करार दे के, वाकया झूठा दे के उनकी गिरफ्तारियां शुरू कर दी, उन लोगों से वर्षा से तशवीश शुरू कर दी। ये इंतहाई घटिया इकदाम पुलिस की जानब से किया गया। और नाजरीन फिर कुछ घंटों के बाद औरत की लाश मिली, और अब वो बच्ची की लाश भी कितने किलोमीटर दूर बच्ची की डेड बॉडी भी मिल गई। और इनकी हालत ये थी कि पहले इन्होंने इस वाक़े से भी इनकार कर दिया कि ये वाक़या ही झूठा है। और नाजरीन आप देखें कि किसी फैमिली को अगर एक घर में उनके ये हादसा हो जाए और फिर उनको जब कहा जाए कि भाई ये वाकई आपका झूठा है, और झूठा कहा जाए तो उनको कितना दुख पहुंचेगा, कितनी तकलीफ होगी, कितनी परेशानी होगी, ये आप अंदाजा नहीं कर सकते नाज़रीन। और दूसरा फिर उनके लोगों को ही गिरफ्तार कर लिया जाए, उनके साथ हमदर्दी करने की बजाय या उनकी फौरी तौर पर मदद करने की बजाय उनको मशकूक करार दे दिया जाए और कहे आप झूठ मारे हैं। और उनके साथ हालत ये है कि दो लोगों को हादसा पेश आ चुका है। और अब वो नाजरीन जो है ये आप देख सकते हैं कि ये जो खबरें जी वो आई है, अब बच्ची की डेड बॉडी भी मिल गई और अपना जो औरत थी वो उसकी डेड बॉडी भी मिल गई। तो अल्लाह ताला दुआए कि इनको सब्र अता फरमाए। मगर ये जो रवैया रहा है हादसात के बाद, हुकूमत का जो रवैया है वो जो है उसको देखना पड़ता है। हादसात होने को कोई रोक नहीं सकता। हादसात तो आप देखें आए दिन, चाहे बस एक्सीडेंट हो, चाहे ये नाजरीन कोई भी इस तरह के हादसात जो हैं वो होते रहते हैं, मामलात होते रहते हैं। जिस तरह स्याह जो हैं वो आजकल सर्दी में फंस जाते हैं, तो वो उस पर जो है हुकूमत क्या करती है, उनकी क्या कारकर्दगी होती है, वो फौरी तौर पर क्या मदद करती है, ये सवालात उठते हैं नाज़रीन। तो ये तो छोटा सा गटर का जो मामला था, इस पर इन्होंने कितना बड़ा इशू क्रिएट कर दिया और अपनी यहाँ भी कारकर्दगी खो दी और अपनी क्रेडिबिलिटी खो दी और अपना जो रद्द अमल दिया पुलिस ने और हुकूमत ने। और अब जो है ये जो मर्जी करते रहे, कहा जा रहा है कि कुछ को मुअत्तल कर दिया, कुछ को ये कर दिया, अब जो मर्जी कर रहे गए। मगर ये जो इस हादसे पर जो रवैया रहा है वो उसमें इनकी जो है कारकर्दगी बिल्कुल घटिया किस्म की पुलिस की कारकर्दगी, और जो ये मुतलका अदारे थे उनकी घटिया किस्म की कि वो मानते ही नहीं थे पहले कि यहाँ को गटर में गिर सकता है। तो ये हालात है नाजरीन। और नाजरीन ये अभी पीटीआई जो है उनके कंसर्न, उनके खदशात, अब इनको कोई सलाह देने वाला अब भी नहीं है कि भाई अब आपने क्या करना है। किसी से भी आप अगर रात भर अगर आप कुछ जो डॉक्टर आए हुए थे दो की मुलाकात करा देते तो कोई आपके ऊपर कोई कुछ नहीं हो जाता। आपको किस चीज का खौफ है कि डॉक्टर चले जाते तो वो फिर भी कुछ ना कुछ मामलात ठंडे हो जाते,
مگر ان کو صلاح کار جو ہیں، جو میں کہتا ہوں کہ ان کے مشورے والے جو لوگ ہیں وہ کس طرح کے ہیں اور یہ کن لوگوں سے مشورہ لیتے ہیں، اور اپنی جو یہ کریڈیبلٹی ہے یا اپنا اعتماد ہے یہ کھوتے چلے گئے، پہلے ہی ختم تھا اور مزید جو ہے اب یہ حکومت میں ہونے کے باوجود اپنا اعتبار بنانے کی بجائے ختم ہوتا جا رہا ہے ناظرین۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت ناظرین، یہ تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو ہم جو ہے وہ ایران اور امریکہ کی دیں گے، وہ بڑی زبردست قسم کی خبریں وہاں سے آ رہی ہیں ناظرین، یہ اپڈیٹ آئندہ ہم آپ کو دیں گے۔ ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔